अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज हम जिस बारे में बातचीत करेंगे वो है लाइफ इज पीसफुल व्हेन यू रेस्ट ऑन द प्रोमिसेस ऑफ गॉड्स वर्ड। देखें, जब आप बेफिक्र हो जाते हैं ना कि जो करना है अल्लाह ने करना है, सब कुछ अल्लाह पाक करेगा, सब कुछ वही करने वाला है, तो आपकी टेंशनें खत्म हो जाती हैं, जिंदगी आपको खूबसूरत लगने लगती है। और जब आप ये सोचते हैं कि सारी चीजें मैंने खुद करनी है, मैं ही सॉर्ट आउट कर लूंगा अपनी सारी मसाइल को, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। आप कुछ भी नहीं कर सकते। आप अपने बारे में जितना भी अच्छा करने की कोशिश करें, आप नहीं कर सकते, आपसे नहीं होगा। अल्लाह पाक जानता है कि आपने क्या करना है। अल्लाह पाक आपकी तमाम चीजों को जानता है। अल्लाह पाक आपके सारे कामों को जानता है और वो उन्हीं को उसी तरह सीधा कर देगा। हाँ, अगर आपने अपने ऊपर लेने की कोशिश की सारी जिम्मेदारियों को, तो आप नाकाम हो जाएंगे, नुकसान उठाएंगे। हमेशा जो तय करदा चीजें हैं वो आपकी दुआओं की मुंतजिर हैं। बस अगर आपने दुआ की और उसमें कुछ बुरा था तो वो बदल दिया जाएगा, और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो बस फिर मेरे ख्याल में हम सब लोगों को इस बात पर सरेंडर कर देना चाहिए कि जो करता है अल्लाह करता है और अल्लाह सब बेहतर करता है। आप अगर अल्लाह की मर्जी पे चलना शुरू कर देंगे, अल्लाह ताला की बात मानना शुरू कर देंगे, अल्लाह के दिए हुए फैसले, अल्लाह के किए हुए फैसले, अल्लाह के किए हुए वो तमाम चीजें जो अल्लाह चाहता है, अगर आप उस पर खुश हो जाते हैं तो फिर देखिएगा वो आपको वो सब दे देगा जो आप चाहते हैं। अल्लाह कहता है तुमने मेरी मानी, मैं तुम्हारी मानूंगा। तुम मेरी तरफ एक कदम आओ, मैं 10 कदम आऊंगा। तुम मुझे मोहब्बत दिखाओ, मैं तुम्हें मोहब्बत दिखाऊंगा। तुम मुझे सुनो, मेरी बात करो, मेरे बारे में बात करो, मेरा जिक्र करो, देखो फिर मैं क्या करता हूँ। लेकिन अगर आपने उसको याद ही ना किया, उसको वक्त ही ना दिया, अपने किसी बिजनेस में, अपने किसी और शौक में बिजी रहे, तो फिर सॉरी टू से आप कभी भी जिंदगी की खूबसूरती को समझ नहीं पाएंगे, अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स को हासिल नहीं कर पाएंगे। अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स बेतहाशा है और अनमोल हैं। आपकी एक रूटीन होनी चाहिए जिसमें आप फजर की नमाज भी पढ़ें, जोहर असर मगरिब इशा सारी नमाजें भी अदा करें, हर नमाज के साथ थोड़ा थोड़ा कुरान पाक भी पढ़ें। कुरान पाक को वहीं रख दें जहां आपने जा नमाज तय करके रखी हुई है, ताकि आप जब भी नमाज उठाएं तो साथ साथ आप तस्बीह और कुरान पाक को भी थोड़ा सा उठाकर पढ़ लें। एक पेज ही पढ़ लें, कोई मसला नहीं है, लेकिन पढ़ें जरूर। फिर जब आप ये देखते हैं कि मैंने चीजों को करना शुरू कर दिया, तो करिश्मात खुलने लगते हैं, मुअज्जात होने लगते हैं। अल्लाह देख रहा है कि शख्स डेली नमाज कुरान पढ़ता चला जा रहा है, तस्बीहात करता चला जा रहा है, साथ साथ अपने बाकी काम भी कर रहा है, इस हद तक बैलेंस रखे हुए है लाइफ में, तो क्यों ना उसको वो सब दे दिया जाए जो वो मांग रहा है। आखिर आप जो एक दरवाजे पे दिन में 5 दफा दस्तक देंगे जाकर, नमाज कुरान तस्बीहात कर करके, तो फिर क्या वो दरवाजा नहीं खुलेगा? यकीन करें, वो पहले से ही खुला ठहरा है। अब तो वो आपके आने का वेट कर रहा है कि आप वहां आए और वहां पे जो चीजें पड़ी हुई हैं वो उठा ले जाएं। आपके पास शायद अब उस दरवाजे को खटकाने को तो छोड़े, उस पर जाने का भी टाइम नहीं है। आज ही अपने लिए कुछ वक्त निकालें। वो वक्त आपने अपने लिए ही निकालना है। अपने लिए निकालने का इसलिए कह रही हूँ कि जिंदगी जो है वो अल्लाह पाक फरमाता है कि जिंदगी में जो तुम कर रहे हो ना, अपने लिए कर रहे हो। जिंदगी जो चीजों का मजमुआ है ना, वो सारी तुम अपने लिए कर रहे हो। मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है। मेरे पास बहुत सारे फरिश्ते हैं जो मेरी खिदमत में लगे हुए हैं, जो मेरी इबादत में लगे हुए हैं, जो मेरी जिंदगी में, जो मेरे तमाम आपके लाइफ स्पैन में। अल्लाह पाक कहता है कि मुझे तुम्हारी जिंदगी में से कुछ नहीं चाहिए। तुमने अपनी जिंदगी कहाँ गुजारी, क्या किया, उसके तुम खुद रिस्पॉन्सिबल हो। और जो तुमने अच्छा किया तो उसका मैं तुम्हें इनाम दूंगा, जो बुरा किया वो भी तुमने खुद अपने साथ खुद किया। मैंने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। हाँ, और जो तुमने मेरी इबादत की वो तुमने अपने लिए की, अपनी कब्र संवारी। वो तुम करते हो तो अपने लिए करते हो, नहीं करते तो वो फिर मुझे जरूरत नहीं है। लेकिन आप ये देखें ना कि अल्लाह पाक का हक है कि उसकी इबादत की जाए, उससे मोहब्बत की जाए, उसको संवार के और उसको सारी चीजों को अच्छे से अच्छा करके वापस पहुंचाया जाए कि अल्लाह पाक तू हक रखता है और ये हमारा फर्ज है कि हम इबादत करें, तुझे याद करें, तेरी मोहब्बत में वक्त गुजारें। इंसान को खुद सोचना चाहिए कि वो क्या कर रहा है। दो रास्ते उसके सामने रख दिए गए हैं, सीधी राह और नेगेटिव राह। वो कौन सी चुनता है ये अब उसके ऊपर है। अगर उसे नेगेटिव राह में मजा आता है तो ये उसकी मर्जी है। बाद में फिर वो अल्लाह को ना कहे। अल्लाह ने कहा कि मैं तुम्हें पेशानी के बालों से खींच लिया जाएगा। ऐ मोमिनो, अगर तुमने जो भी गलती की है, लेकिन अगर तुम अच्छे हो तो मेरे अच्छे मुसलमानों को, मोमिनों को खुशखबरी सुना दो कि मैं उनको दुगना करके उनके अमाल का अजर दूंगा। तो ये छोटी छोटी ऐसी बातें हैं जिनको आप डिनाई नहीं कर सकते, जिनसे आप हट नहीं सकते। ये सब बहुत जरूरी बातें हैं। अगर आपने इन चीजों को समझ लिया तो फायदा ही फायदा है, और अगर आपने इन चीजों को नहीं समझा
تو نقصان اٹھانے والی ذات صرف آپ کی اپنی ہوگی اور دنیا آپ پہ ہنسے گی. اور جب دنیا ہنسنا شروع کرتی ہے نا تو انسان جو کرتا دھرتا تھوڑا بہت بھی ہوتا ہے نا وہ بھی وہ چھوڑ جاتا ہے, وہ سب بھی اس سے چھین لیا جاتا ہے. انسان کو اتنا ڈاؤن شو کرواتے ہیں سب لوگ, تمہارے پاس یہ بھی نہیں ہے وہ بھی نہیں ہے, او ہو کرتے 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 وہ ایک ایسی سچویشن میں آ کھڑتا ہے کہ جس پہ خود بھی نادم ہوتا ہے کچھ وقت کے بعد. لیکن پھر وقت ہاتھ واپس نہیں نہ آتا, پھر وقت گزر چکا ہوتا ہے, پھر ہم اس وقت کو واپس نہیں لا سکتے. پھر کیا کیا جائے, کیسے وقت کو گزارا جائے, کیا کیا جائے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ زندگی کو آپ کو تبدیل کر لیں گے؟ نہیں. زندگی کو پیسفل بنانے کے لیے, زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے, زندگی میں آسانیاں لانے کے لیے, زندگی میں کچھ گنجائش بڑھانے کے لیے چیزوں کی کچھ تھوڑی سی جدوجہد کرنی پڑے گی, تگ و دو کرنی پڑے گی. اور وہ صرف آپ کو خود ہی کرنی ہے اپنے لیے, کوئی آ کر آپ کے لیے نہیں کرے گا. بلکہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ اتنے نیک ہیں تو پھر اگر آپ کو دفنایا جائے تو آپ کی وجہ سے آپ کے ارد گرد کی 40 قبروں کا عذاب بھی ہٹا دیا جائے کہ آج ایک نیک بندہ اس قبرستان میں دفنایا جا رہا ہے. دفن تو ہونا ہی ہے نا, جس مٹی کو ہم ساری زندگی اپنے کمروں میں سے ڈسٹنگ کرتے رہتے ہیں اور پاؤں میں دھول آئی کو دھوتے رہتے ہیں, آخر جانا ہم نے اسی مٹی میں اور بنے ہوئے بھی ہم اسی مٹی کے ہیں. پھر کیا ہوگا بتائیں؟ جس ماربل پہ رہنے کا دل کرتا ہے نا وہ ماربل آپ کی قبر کے اوپر تو لگ سکتا ہے, لیکن آپ ماربل میں دفنائے نہیں جائیں گے, مٹی میں دفنائے جائیں گے. اس مٹی کو خوشبودار کریں نا, اس مٹی کو پاک کریں اپنے لیے, اس مٹی کو اس قابل بنائیں کہ اس مٹی میں سے آپ کے لیے پھول نکلے نہ کہ کیڑے. یہ ساری باتیں میں آپ کو اس لیے بھی بتا رہی ہوں, شاید اپنے آپ کو بھی ریکال کروا رہی ہوں بارہا, کیونکہ میں یہ چیزیں پڑھتی رہتی ہوں. اور ریڈنگ انسان کو بہت زیادہ آپ سمجھ لیں کہ ایک ایسا شعور والا انسان بنا دیتی ہے جس سے پھر وہ کہیں مار نہیں کھاتا. آہستہ آہستہ پھر اس شعور کو وہ استعمال کرتے ہوئے اپنے تجربے کو بڑھاتا جاتا ہے, اور وہ تجربہ اس کو بہت کچھ دے دیتا ہے. اگر آپ نے اس تجربے کو, لوگوں کے تجربے کو بھی استعمال کریں, اگر آپ کے گھر میں کوئی بڑا ہے, کوئی بزرگ ہے, اس کے تجربے کو بھی استعمال کریں. اگر وہ کوئی آپ کو بات کہہ رہا ہے, unless اور until کہ کوئی آپ کو ٹونٹ کر کے نہ کہہ رہا ہو کہ تم یہ کرو وہ کرو اور پتہ نہیں کب کرو گے, یہ تمہیں یہ نہیں آتا وہ نہیں آتا. لیکن اگر آپ نے زندگی کی خوبصورتی کو سمجھ لیا نا, ایک دفعہ بیلنس لائف گزارنا سیکھ لی, تو یقین کریں آپ زندگی کے ہر لمحے کو پرسکون طریقے سے گزار رہے ہوں گے. پرسکون کی بات آئی تو میں یہ بھی بتا دوں کہ انسان جس سکون کو ڈھونڈ رہا ہے سکون کہیں بھی نہیں ہے. اور اے مومنو, ہم نے سکون اپنی یاد میں چھپا دیا ہے, پھر تم اسے کہاں ڈھونڈتے پھرتے ہو؟ اللہ پاک کی یاد کو اپنی عادت بنا لیں. جب وہ آپ کی عادت بن جائے گا تو سکون خود بخود آپ کے پاس آ جائے گا, کیونکہ سکون اس نے اسی میں چھپا کر رکھا ہے, اپنی یاد میں چھپا کر رکھا ہے, اور اس کو یاد کرنا آپ کو بہت فائدہ دے گا. اپنی زندگی کو خود بخود خوبصورت بنائیں. یہ معجزات اپنی زندگی میں خود بخود لے کر آئیں, اللہ تعالیٰ کی یاد کر کے, اللہ تعالیٰ کی باتیں کر کے, اللہ تعالیٰ کا حمد و ثنا کر کے, اللہ تعالیٰ کی نماز پڑھ کے. نماز فرض ہے, آپشنل نہیں ہے جو آپ چھوڑ دیتے ہیں. اس پر بھی انشاءاللہ بات چیت کریں گے. ابھی کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ویڈیوز پسند آتی ہیں تو میرے ویڈیوز کے اور زیادہ اچھی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیوز کو شیئر کریں. تھینک یو سو مچ فار لسننگ می آؤٹ.